रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरतुल बकरा की 66 से 69 तक का याद पढ़ेंगे, 66 था 69 तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजअलनाहा, फजअल तो बना दिया, ना हमने, हा उस वाक़या को, फजअलनाहा तो बना दिया हमने उस वाक़या को। किस वाक़या को? कल हमने 65 आयत में पढ़ा था, अल्लज़ीना तदौ मिनकुम फिस्सब्ति, जिन्होंने ज़्यादती की तुम में से हफ्ते के दिन के बारे में, तो हमने उनसे कहा हो जाओ, बन जाओ बंदर जलील। उस वाक़या की बात हो रही है, हमने बना दिया उस वाक़या को नकालन इबरत, लिमा उनके लिए जो, माँ जो, लाम के लिए, नकालन लिमा इबरत उनके लिए जो, बैना यदैहा, बैना यदैहा, हा उसके, बैना यदै सामने। अगर हम इसको खोल के देखें, बैना दरमियान, यद कहते हैं हाथ को, हा उसके, तो इसका मीन बनता है दोनों हाथों के दरमियान। क्या मीन बनता है? दोनों हाथों के दरमियान। लेकिन आप अपने दोनों हाथ आगे करके देखें, फिर दोनों हाथों के दरमियान जो चीज़ होगी वो आपके सामने होगी ना, तो इसका मीन है जो उसके सामने है या जो उसके आगे है। फजअलनाहा तो हमने बना दिया इस वाक़या को, नकालन इबरत लिमा उनके लिए जो, बैना यदैहा उसके सामने, वमा और जो, खल्फहा उसके पीछे थे, और जो उसके पीछे थे, व मोइज़तन और नसीहत बना दिया, लिलमुत्तकीन परहेजगारों के लिए, ईना साउंड जमा के लिए है, लाम के लिए। अगेन देख लें, तो हमने बना दिया उस वाक़या को इबरत उनके लिए जो उस वक्त सामने थे, मतलब जो उस वक्त के लोग थे और जो उनके बाद आए, और परहेजगारों के लिए नसीहत बना दिया इस वाक़या को। वाइज़ और जब, वाओ और इस जब, कौला कहा, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, ली कौमिही अपनी कौम के लिए, लाम के लिए, ही अपनी, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, यामुरुकुम वो हुक्म देता है तुम्हें, या वो कुम तुम्हें, अमर हुक्म देना होता है, वो हुक्म देता है तुम्हें, अन तज़बहु, अन ये के, तज़बहु तुम ज़िबा करो, बकरतन एक गाय। और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए, बेशक अल्लाह ताला हुक्म देता है तुम्हें ये कि तुम ज़िबा करो एक गाय, क़ालू उन्होंने कहा, आतत्तखिज़ूना आ क्या, ये वाला जो ता है इसका मीन है तू, ठीक है, ता तुम तू, क्या तू करता है ना हमसे, हुज़ुआ मजाक, सवाल कर रहे हैं क्या तू करता है हमसे मजाक। कौला कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, आऊज़ु मैं पनाह मांगता हूँ, मैं पनाह मांगता हूँ, बिल्लाही अल्लाह की, अन ये के, अकूना मैं हो जाऊँ, मैं, मिनल जाहिलीन जाहिलों में से। और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से,
بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم ذبح کرو ایک گائے۔ تو انہوں نے کہا کیا تو کرتا ہے ہم سے مذاق؟ تو اس نے کہا میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے، کہ اگر میں مذاق کروں، اس بات کا مذاق کروں تو میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں سے ہو جاؤں۔ قالو، انہوں نے کہا ادعو لنا، دعا کریں، لنا ہمارے لیے، نہ ہمارے لام لیے، ربا کا اپنے رب سے، یبین یا وہ بیان کرے، لنا ہمارے لیے، یبین لنا وہ بیان کرے ہمارے لیے، ما ہیا ما کیسی ہو، ہیا وہ کیسی ہو، مطلب وہ گائے کیسی ہو۔ آگے سے اور سوال کرنا شروع کر دیا انہوں نے۔ قولا، کہا موسیٰ علیہ السلام نے، اس نے کہا انہو، بے شک وہ، یقولو وہ اللہ فرماتا ہے، انہا بے شک وہ، بقرۃ گائے، لا فارض نہ بوڑھی ہو، ولا اور نہ بکر، لا فارض ولا بکر نہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی عمر کی ہو، نہ بچی ہو، اوانم جوان ہو، بینہ درمیان، ذالکہ اس کے، جوان ہو درمیان اس کے۔ کیا کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ وہ اللہ فرماتا ہے بے شک وہ گائے نہ بوڑھی ہو اور نہ بچی ہو، جوان ہو درمیان اس کے۔ فَافْعَلُوا پس تم سب کرو، فا پس او کا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے، پس تم سب کرو ما جو تُؤْمَرُونَ تمہیں حکم دیا جاتا ہے، مطلب جو تمہیں حکم دیا گیا ہے کرو۔ اگین دیکھ لیں، کہا انہوں نے آپ دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ وہ کیسی ہو۔ اس نے کہا کہ بے شک وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک وہ گائے نہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی عمر کی ہو، بلکہ جوان ہو اس کے درمیان، پس تم کرو جو تمہیں حکم دیا جا رہا ہے۔ قالو، انہوں نے کہا، قالو ادعو لنا، انہوں نے کہا دعا کرو، لنا ہمارے لیے، ربکا اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بیان کرے ہمارے لیے، ما لونہا کیسا ہو، ہا اس کا، ما کیسا ہو، لون رنگ کو کہتے ہیں، لون رنگ، کیسا ہو اس کا رنگ۔ قولا، کہا موسیٰ علیہ السلام نے، اب کیا پوچھ رہے ہیں؟ پہلے انہوں نے پوچھا تھا کہ وہ کیسی ہو، ٹھیک ہے، اب پوچھ رہے ہیں کہ اس کا رنگ کیسا ہو۔ قولا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، انہو بے شک وہ، یقولو اللہ فرماتا ہے، انہا بے شک وہ، بقرۃ گائے ہو، صفراء زرد رنگ کی، فاقع گہرا ہو، لونہا لون پڑا ہے نا پیچھے رنگ، ہا اس کا، گہرا ہو رنگ اس کا، تسر الناظرین تسر خوش کر دے دیکھنے والوں کو، ناظرین دیکھنے والوں کو۔ اگین دیکھ لیں، انہوں نے کہا اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کرو کہ وہ بیان کرے ہمارے لیے کیسا ہو اس کا رنگ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا بے شک وہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک وہ گائے زرد رنگ کی ہو، اس کا رنگ گہرا ہو، خوش کر دے دیکھنے والوں کو۔